टांक में भारतीय हिमायती याफ्ता फित्ता खारिज का चेक पोस्ट पर हमला, वतन के 15 बहादुर सपूत शहीद हो गए। ISPI के मुताबिक फित्ता खारिज ने बारूद से भरी गाड़ी चेक पोस्ट में बैरूनी दीवार से टकरा दी। इमारत मुनहदम होने से 12 फौजी जवान, 2 पुलिस एहलकार और एक महकमा जंगलात का सरकारी अहदेदार शहीद हो गया। सिक्योरिटी एहलकारों की बर्वक्त कार्रवाई, फरार होने वाले 12 खारिज मार गए। हमलावरों ने चेक पोस्ट के सिक्योरिटी हिसार को तोड़ने की कोशिश की। सिक्योरिटी फोर्सेस के फौरी रद्दमले हमलावरों के मजमूम अज़ाइम को नाकाम बना दिया। सदर मुमलिकत, वज़ीर-ए-आज़म और वज़ीर दाखिला का शोहदा को खराज अक़ीदत। चेक पोस्ट हमले के शोहदा की नमाज जनाजा पुलिस लाइन टांक में अदा कर दी गई। IGKP, चीफ सेक्रेटरी और दीगर की शिरकत, शोहदा को सलामी पेश की गई। पाकिस्तान में दहशतगर्दी के पीछे भारत का हाथ है। 2018 में दहशतगर्दी मुकम्मल खत्म हो चुकी थी। मुनज़्ज़म साजिश के जरिए दहशतगर्दी दोबारा लौट आई। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का बलूचिस्तान नेशनल वर्कशॉप की शुरुआत से खिताब, कहा बलूचिस्तान के लोगों की कुर्बानियां रायगा नहीं जाएंगी। अफगान रजीम दहशतगर्दों को रोकने में मुकम्मल नाकाम है। अफगानिस्तान से कहा है अपनी सरजमीन पाकिस्तान के खिलाफ इस्तेमाल होने से रोके। पाकिस्तान को हालिया दिनों में अजीम कामयाबियां मिली। फील्ड मार्शल सईद आसिम मरीन और नायब वज़ीर-ए-आज़म सागदार की काविशें लाहिक़ तहसीन हैं। हमारी कामयाबियां दुश्मन को हजम नहीं हो रही। वक्त आ गया है पाकिस्तान को माशी तरक्की की दौड़ में आगे ले जाएं। हम माजी की गलतियों को सुधारेंगे, तरक्की के सम्राट चारों शुबों को मुंतकिल करेंगे। बिलावल कश्मीर को कश्मीर, मीरपुर को मीरपुर खास ना समझना, नोक झोंक होनी चाहिए, मार कुटाई नहीं। बरखुरदार मेरी बात का बुरा ना मानना। नवाज शरीफ का मीरपुर में इंतखाबी जलसे से खिताब, चेयरमैन पीपल्स पार्टी पर तंज, कहा कश्मीर मेरा दूसरा नहीं पहला घर है। हम ये अहद लेकर आए हैं, आज़ाद कश्मीर की तकदीर बदलेंगे। मेरे वज़ारत उज़्मा से हटने के बाद कश्मीर में कोई तरक्की नहीं आई। मुस्लिम लीग नून की हुकूमत बनी तो कश्मीर में मोटरवेज बनाएंगे, मरी से मुजफ्फराबाद तक एक्सप्रेस वे बनाएंगे। कश्मीर के चप्पे चप्पे खुद जाऊंगा। मीरपुर के घर घर में गैस की सहूलत होगी। शहबाज शरीफ से कहूंगा कि मीरपुर में बैनुल-अक़वामी एयरपोर्ट होना चाहिए। कश्मीर के असल वारिस आ गए, मुखालफिन की कांपे टांग रही हैं। मरियम नवाज का मीरपुर के इंतखाबी जलसे में पीपल्स पार्टी पर तंज, कहा हुकूमत बनानी हो तो अपना नाम लेते हैं, काम करना हो तो कहते हैं विफाकी हुकूमत कराएगी। विफाकी हुकूमत नहीं काम करनी है तो आपको वोट क्यों चाहिए? सोच समझ कर वोट देना, कहीं ऐसा ना हो फिर तरक्की के लिए तरस जाएं। नवाज शरीफ एक ब्रांड है, कश्मीर में कोई कमी है तो वो नवाज शरीफ की हुकूमत की है। मुखालफिन जिस सड़क पर चलकर आज़ाद कश्मीर आते हैं वो भी नवाज शरीफ ने बनाई है। दूसरे सूबों के अवाम कहते हैं हमें पंजाब का वज़ीर आला दे दो। अभी इलेक्शन हुआ नहीं, 10 इलेक्ट्रिक बसों का तोहफा लेकर मीरपुर आई हैं। आज़ाद कश्मीर में पंजाब तर्ज की सहूलतें देने का ऐलान। नवाज शरीफ का रवैया मुज़ाहिक़ा खेज़ है। सिंध और कश्मीर के अवाम को तंज़ो मिज़ाह का मौजू मत बनाएं। सियासी इख्तिलाफ अपनी जगह, मगर किसी सूबे, शहर या इलाके की तज़दीक़ कबूल नहीं। शजील मेमन का नवाज शरीफ को जवाब, कहा इनके अपने अल्फाज ही सियासी तलखी, गैर ज़रूरी तकसीम का बायस बन रही है। तर्जुमान पीपल्स पार्टी शाज़िया मरी ने कहा मुखालफिन की टांगे नहीं, नून लीग की सियासत कांप रही है। पंजाब को डूबता छोड़कर मैडम सीएम आज़ाद कश्मीर फतह करने निकल पड़ी है। मरियम नवाज को जुनूबी पंजाब की महरूमियाँ क्यों नजर नहीं आती? हमारी हिमायत को कमजोरी ना समझा जाए, कौमी मफाद पर कभी समझौता नहीं करेंगे। कश्मीर का फैसला सिर्फ कश्मीर कर सकता है। 23 जुलाई को मीरपुर में इलेक्शंस होने जा रहे हैं। मेरे उम्मीदवार को कामयाब करवाएं ताकि मैं और आप मिलके तारीख रकम कर सकते हैं और कश्मीर का किस्मत बदल सकते हैं। कश्मीर के मुस्तकबिल का फैसला सिर्फ कश्मीरी अवाम ही करेंगे। बिलावल भुट्टो का आज़ाद कश्मीर के अवाम के नाम वीटो पैगाम, कहा बराबरी के हक के लिए 27 जुलाई को तीर के निशान पर मोहर लगाकर पीपल्स पार्टी को कामयाब बनाएं। हम मिलकर तारीख रकम कर सकते हैं, कश्मीर की तकदीर बदल सकते हैं। कश्मीरियों को वो हक दिलाएंगे जो हर पाकिस्तानी को हासिल। कश्मीरियों को हक की हकमियत, हक की मिल्कियत, हक के रोजगार दिलाना चाहता हूँ। पीपल्स पार्टी ने लाहौर में जलसे का मुकाम तब्दील कर दिया। मीनार पाकिस्तान ग्राउंड में जलसे के बजाय अब गवर्नर हाउस में वर्कर्स कन्वेंशन होगा। पीपी रहनुमा फैसल मीर कहते हैं जलसे के लिए गुज़िश्ता माह दरख्वास्त दी थी। प्रिंसिपल सेक्रेटरी ने बताया वज़ीर आला पंजाब ने इजाजत दी है, लेकिन प्रोग्राम गवर्नर हाउस में होगा। पेट्रोल की कीमतों में मुसलसल 5वें रोज इजाफा। पेट्रोल 3 रुपए 66 पैसे महंगा, 1 लीटर 335 रुपए 18 पैसे का हो गया। डीजल की कीमत में 4 रुपए 80 पैसे इजाफा, 1 लीटर 383 रुपए 46 पैसे का हो गया। नोटिफिकेशन जारी, 24 घंटे के लिए नई कीमतों का इतलाक हो गया। सऊदी अरब को मुआहिदा इब्राहिमी का हिस्सा होना चाहिए। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप के ओवल ऑफिस में मीडिया से गुफ्तगू। ईरान के हवाले से कहा कि मुज़ाकरात हो रही हैं,
ایرانی اب مذاکرات میں انتہائی سنجیدگی کا مظاہرہ کر رہے ہیں۔ ایران ابھی معاہدہ کرنے کے لیے تیار نہیں ہے۔ ایران کے حوالے سے ہمارے پاس دو آپشن ہیں، حملے جاری رکھیں یا پھر کسی معاہدے پر پہنچ جائیں۔ ایران اور امریکہ کے ایک دوسرے پر حملے جاری۔ ایران نے زیبا قنار میں پاسداران انقلاب کے بحریہ کے ہیڈ کوارٹر پر حملے کی تصدیق کی۔ ایرانی سرکاری میڈیا کے نئے حملوں میں اصفہان، خوزستان، لورستان، مرقازی، ہمزگان میں نشانہ بنایا گیا۔ خوزستان میں 4 افراد شہید، متعدد زخمی ہوئے۔ پاسداران انقلاب کی جوابی کارروائی، بحرین میں امیزون کا ڈیٹا سینٹر اڑا دیا۔ پاسداران انقلاب کے کہنے ہیں ڈیٹا سینٹر کی عمارت مکمل طور پر ملیمٹ کر دی۔ پاسداران نے کہا دارخوین جوہری تنصیب پر حملے کے جواب میں امریکی کمپنی کے ڈیٹا سینٹر کو نشانہ بنایا گیا۔ مسئلہ ثالثی نہیں بلکہ واشنگٹن کے رویے کا ہے۔ ثالث کا کردار نبھانے والے پاکستان کے ساتھ مختلف اقدامات اور تجاویز پر بات ہوئی۔ ایرانی وزیر خارجہ عباس عراقچی کی میڈیا سے گفتگو، کہا امریکہ کی بدماشی کے سامنے نہیں جھکیں گے۔ ایرانی قوم دھمکیوں سے ڈرتی ہے، نہ دباؤ سے مرعوب ہوتی ہے۔ نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار اور ایرانی وزیر خارجہ عباس عراقچی کی قرغیزستان میں ملاقات۔ پاک ایران تعلقات اور خطے کی تازہ صورتحال پر تفصیلی تبادلہ خیال۔ اسحاق ڈار نے مذاکرات اور تحمل کا راستہ اپنانے پر زور دیا۔ بارش کراچی پہنچ گئی، گرمی کا زور ٹوٹ گیا، مختلف علاقوں میں رمجھم چلتی رہی۔ سرجانی، منگو پیر میں موسلادھار بارش، گلشن مبار ایف پی ایریا میں بادل برسنے سے موسم سہانا۔ ملیر، گلشن اقبال اسٹیڈیم روڈ، ناظم آباد، نارتھ ناظم آباد سائٹ اورنگی بلدیہ میں بھی بادل جم کر برسے۔ صدر ایم جنا روڈ، ڈیفینس، طارق روڈ، شارع فیصل میں بھی برسات۔ بارش شروع ہوتے ہی کیلیکٹر کے 355 سے زائد فیڈرز بند ہو گیا۔ شہر کے مختلف علاقے اندھیرے میں ڈوب گئے۔ میئر کراچی کہتے ہیں بارش کے بعد شہر بھر میں نکاسی کا کام ہنگامی بنیادوں پر جاری ہے، کسی قسم کی غفلت برداشت نہیں کی جائے گی۔ الملوک جھیل روڈ پر کلاؤڈ برسٹ کے بعد ریلا بہہ نکلا، پہاڑ سے لڑکتے پتھر اور مٹی سیاحوں کے قریب سے گزری۔ خواتین اور مرد خوف کے باعث محفوظ مقامات کی طرف بھاگے۔ 2 روز قبل پیش آنے والے واقعے میں کوئی جانی نقصان نہیں ہوا۔ صاحب آپ کے والد صاحب بھی حوالدار تھے، انگریز کی فوج میں تھے۔ اگر وہ ان لائن آف ڈیوٹی مارے جاتے ہم کیا کہتے ہیں ان کے کہ تنخواہ دار تھا، لیکن اوروں کے بچوں کے بارے میں آپ یہ باتیں کر رہے ہیں۔ کیا تنخواہ کے لیے یہ لوگ اپنی جان دے رہے ہیں؟ کیا مطلب ایک انسان کی جان کی ہم قیمت لگائیں گے؟ رانا صاحب آپ کو حصہ نہیں ملا، آپ کو لوگوں نے مسترد کر دیا ہے، تو آپ ان کی خار میں آپ شہیدوں کو بیچ میں لے آئے۔ مولانا سیاست میں شہداء کو نہ لائیں، حصہ نہ ملنے کی وجہ سے مولانا کو غصہ ہے۔ سابق وزیر اعلیٰ علی امین گنڈاپور کی ڈیرہ اسماعیل خان میں میڈیا سے کہا شہداء پوری قوم کے ہیں، ان کی قربانیوں کی قدر کرتے ہیں۔ مولانا فضل الرحمان کو عوام نے مسترد کیا ہے، غصہ شہیدوں پر نہ نکالیں۔ مولانا فضل الرحمان کے خلاف جب بھی الیکشن لڑا انہیں شکست دی۔ مولانا خود پشین سے فارم 47 سے آئے ہیں۔ بھارت خطے میں دہشت گردی میں ملوث ہے، کلبھوشن یادو بھارتی دہشت گردی کا واضح ثبوت ہے۔ بھارت سلامتی کونسل میں حقائق مسخ کرنے کی کوشش کر رہا ہے۔ پاکستان کا سلامتی کونسل میں بھارت کو کرارا جواب۔ پاکستانی کونسلر سائمہ سلیم نے کہا جموں کشمیر بھارت کا ٹوٹ انگ ہے، نہ داخلی معاملہ۔ بھارت مسئلہ کشمیر پر اقوام متحدہ کی قراردادوں سے مسلسل انحراف کر رہا ہے۔ آزاد کشمیر اور بھارت کے زیر قبضہ کشمیر کے حالات میں واضح فرق ہے۔ ایک طرف سیاسی آزادی ہے، دوسری طرف جبر، گرفتاریاں اور انسانی حقوق کی پامالیاں۔ کشمیری عوام کے ناقابل تنسیق حق خود ارادے سے انکار نہیں کیا جا سکتا۔ بھارت میں مودی سرکار کے خلاف طلبہ کا احتجاج جاری، وکلا برادری بھی طلبہ کی حمایت میں نکل آئی۔ سماجی کارکن سونم وانگ چوک نے 26 روزہ بھوک ہڑتال ختم کر دی، لیکن طلبہ تنظیم کا احتجاج جاری رکھنے کے علاوہ بھارتی اپوزیشن لیڈر راہل گاندھی نے کہا نریندر مودی طلبہ سے معافی مانگے، وزیر تعلیم استعفیٰ دیں اور طلبہ پر تشدد پر ملوث افراد کا احتساب کیا جائے۔ سابق کرکٹرز بھی طلبہ کے حق میں بول پڑے۔ سچن ٹنڈولکر نے ایکس پر لکھا ناکامی قابل قبول ہے لیکن دھوکہ دہی نہیں۔ طلبہ محسوس کر رہے ہیں کہ ان کی محنت کا صلہ نہیں ملا۔ عرفان پٹھان نے لکھا کسی صورت پیپر لیک کی اجازت نہیں ہونی چاہیے، طلبہ کے خوابوں کا تحفظ ضروری ہے۔ محمد قیف نے لکھا نوجوانوں پر لاٹھی چارج بند ہونا چاہیے۔ اور 3 انٹرٹینمنٹ کے میگا ڈرامہ سیریل در نجات کے پہلے 2 ٹیزرز کی بے پناہ مقبولیت اور ناظرین کی پسندیدگی کے بعد تیسرا ٹیزر بھی ریلیز کر دیا گیا، جو ڈرامے کی دلچسپ کہانی، لاجواب پرفارمنس اور انٹرنیشنل لیول پروڈکشن ویلیو کی ایک اور دلفریب جھلک پیش کرتا ہے۔ نمایاں کاسٹ میں شہریار منور، پروفیسر سلیم، سحر ہاشمی، رمیسہ خان اور نمیر خان شامل ہیں۔ عمیرہ احمد کی تحریر کردہ کہانی کے ہدایت کار ثاقب خان، پروڈیوسر سلمان اقبال، سونیا خان اور شہریار منور ہیں۔ ڈرامہ در نجات بہت جلد صرف ARY ڈیجیٹل پر۔